बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN। मैं हूं हमजा शफीक और मैं हूं ज़ला इरफान। बुलेटिन के आगाज़ में आपको सबसे पहले बताएंगे कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पेशावर का दौरा, तारीखी ग्रैंड जरगे में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की खुसूसी तौर पर शिरकत। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने मुशीरान, उमायदीन और नुमाइंदों से खिताब करते हुए कहा कि जो लोग अमन को बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं हैं। मैं और मेरी बहादुर फौज दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में खून के आखिरी खतरे तक लड़ेंगे। अफगान मुहाजिरीन को पाकिस्तान में पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक रहना होगा। अगर मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और उबूरी अफगान हुकूमत के माबैन ही होंगे। इसी हवाले से हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब ने। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ब्रिगेडियर साहब, वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया गया और पैगाम दिया गया अफगान हुकूमत को कि अब किसी गिरोह या जत्थे से मुज़ाकरात नहीं होंगे, अगर हुए तो अबूरी सेटअप से ही होंगे। किस तरह से आप देख रहे हैं आर्मी चीफ के इस बयान को? देखें, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने एक आज बहुत अहम जरगा किया है और सबसे बड़ा मकसद ये था कि वहाँ के माहिदीन के साथ डायरेक्ट कम्युनिकेशन हो, डायरेक्ट बात करें, उनके तहफ़्फ़ुज़ात सुने जाएँ, उनके सवालों के जवाब दिए जाएँ और साथ को कन्विंस किया जाए कि पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज, याद रखें, आप में से और आप हम में से हैं। सबसे बड़ा ये एहसास दिलाना, फिर सोसाइटी की जिम्मेदारी कि आपकी भी जिम्मेदारी है कि फ़ौज की मदद करें। कौन सहूलतकारी करता है, कौन वहाँ पे जो दहशत गर्दी करता है, कहाँ से लोग आते हैं, ये आपको सबको मालूम होता है। हमें आपकी हर वक्त मदद चाहिए, हम आपके लिए हर वक्त खड़े हैं आप लोगों की हिफाजत के लिए, क्योंकि सबसे पहले आप फ्रंट लाइन पर हैं और आपकी हिफाजत करना हमारी पाकिस्तान की जिम्मेदारी है। फिर उन्होंने बात की किसी जत्थे ग्रोह से मुज़ाकरात नहीं होंगी, सिर्फ अफगान पूरी हुकूमत से, जो बिल्कुल सही बात की है। अफगान मुजाहिदीन को उन्होंने कहा कि जी आपको पाकिस्तान कवानीन की बात माननी चाहिए, उनको ऑब्जर्व करना चाहिए और आपने सहूलतकारी है जो आपके लोग होते हैं वो उनको आपको खुद रोकना चाहिए। अफगान हुकूमत से कहा कि एहसान का बदला एहसान क्या होता है वो आपको बड़ा अच्छा मालूम है, हम आपसे कुछ भी नहीं चाहते, सिर्फ चाहते हैं कि आप सरजमीन किसी दहशतगर्द ग्रोह को, किसी इंडिविजुअल को, किसी टेररिस्ट को हमारे खिलाफ इस्तेमाल न करें, चाहे वो बलूचिस्तान से बॉर्डर लगता हो या KPK से लगता हो। और फिर उन्होंने यही कहा कि ये पाकिस्तान जो है ये एक दूसरी इस्लामिक रियासत है, हम कलमा तैयब पढ़ते हैं, रास्ते मदीना की दूसरी रियासत है और ये इस्लाम के नाम पे बना है, लेकिन इस्लाम के दीन को हम दहशतगर्दी की भेंट नहीं चढ़ने देंगे, ये उन्होंने वाशदाफ अल्फाज में कहा। और सेकंड उन्होंने कहा कोई रेट ऑफ गवर्नमेंट चैलेंज नहीं कर सकता, हमारी फौज शहीदों में से है, हमें गाजी शहीद सब आता है, हमको अपनी ऑपरेशनल जिम्मेदारियों को पता है, इस पे हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, लेकिन हमें हर वक्त, क्योंकि हम और अवाम एक हैं, हमें एक दूसरे की सपोर्ट चाहिए। और ये मेरे ख्याल में बहुत अच्छी बात हुई कि सबको समझ आ गई है एंड दे वर ऑल वेरी हैप्पी। जिस तरीके से चीफ आर्मी स्टाफ ने उनके सवालों के जवाब दिए, मोहब्बत से बात की और उनको बताया कि पाकिस्तान की फौज एक है और हमने इकट्ठे मिलकर पाकिस्तान की सलामती और बका की हिफाजत करनी है। ठीक है हारिस साहब, ये भी कहिएगा कि ये बड़ा स्ट्रॉन्ग और क्लियर मैसेज किया है अफगानिस्तान को कि सिर्फ गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट ही अब बात होगी। ये कहिएगा कि अब अफगान उबूरी हुकूमत को भी ये समझना होगा कि इस तरह की किसी भी एक्टिविटीज़ के हवाले से अपने मुल्क में कवानीन लागू करें और पॉलिसीज़ बनाए जाएँ, और ये खुद अफगानिस्तान के लिए, उसकी इंटरनेशनल इमेज डेवलप के लिए बहुत अच्छा साबित होगा। देखें, ये सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त अफगान हुकूमत को एक स्टेप फॉरवर्ड लेना चाहिए। आई एक्सपेक्ट कि आज ही उनकी हुकूमत को चाहिए कि वो पाकिस्तान की हुकूमत से बात करें और उनको कहें जी हम आपके पास आना चाहते हैं, हम आपसे आके आपके तहफ़्फ़ुज़ात सुनना चाहते हैं, हम हर किस्म की आपके ताउन के लिए तैयार हैं, जो पॉसिबल है। और वो पॉसिबल इज़ वेरी सिंपल, आप अपनी सरजमीन उनको इस्तेमाल ना करने दें। अगर ये नहीं होता, पाकिस्तान की फ़ौज बड़ी आसानी से अपने मुल्क में किसी भी कोने में भी हो कोई दहशतगर्द उसको दबाव बर्बाद कर सकती है। ये बात समझने की यार, आई थिंक ये बड़ा क्लियर लाउड मैसेज है। आप देख लें कि वो रेसिप्रोकेट इसको कैसे करते हैं। ब्रिगेडियर साहब, हमने जिस तरह से देखा कि एक खुली किताब की तरह है, 12 दफ़ा हमारे सफ़ीर भी गए, अमूर ख़ारजा हिना रब्बानी घर भी गई, वहाँ पर उनकी एक हिसाब से इंसल्ट की गई और तमाम तर सूरत हाल के बावजूद आर्मी चीफ का ये नरम रवैया अफगान हुकूमत के लिए, और एक और आखिरी मौका देना उन्हें कि अब भी संभल जाएं, अब भी मौका है, हमारे साथ मिलकर काम करें, इस दहशत गर्दी को जड़ से ख़त्म करना ज़रूरी है। तो ये समझते हैं आपकी आर्मी चीफ की तरफ से फाइनल कॉल है?
آئی تھنک بہت پازیٹیو اور فائنل کال اس لیے بھی ہے کہ دیکھیں ہم چاہتے ہیں اپنے افغان بھائیوں کے ساتھ مذاکرات سے، کیونکہ دیکھیں یہ افغان طالبان بھی پشتون ہیں، ہمارے پاکستان میں ہمارے کے پی کے میں ہمارے سارے پشتون بھائی ہیں، اکراس بھی پشتون ہیں جو ہمارے ان کے ریلیٹیوز ہیں، پھر افغان ریفیوجی جو یہ بھی پشتون ہیں، 30 لاکھ سے 40 لاکھ ہیں. تو ہم ہر جگہ چاہتے ہیں کہ ان سے ہمارے بھائیوں سے مذاکرات کریں، بیٹھ کے مذاکرات کریں، ہمیں ان سے مدد چاہیے، لیکن ایک لمٹ ہوتی ہے. جب سر سے پانی گزر ہوتا ہے دین آپ ہر چیز کو اپنی پاکستان کے مفاد میں استعمال کریں گے. آئی تھنک بھائی نو افغان حکومت کو یہ بات سمجھ جانی چاہیے کہ پاکستان کو اور پاکستان کی مسلح افواج کو اب اور امتحان میں نہ ڈالیں، تاکہ ہم چاہتے ہیں کہ ابھی بھی اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈنگ سے یہ مسئلہ حل ہو جائے. صحیح، بہت شکریہ دفاعی تجزیہ کار حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آگے بڑھیں اور اب بات کریں چیئرمین پی ٹی آئی کو توشہ خانہ کیس میں سزا کے بعد الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ. سابق وزیر اعظم کو پارٹی صدارت سے ہٹانے کا فیصلہ. چیئرمین تحریک انصاف کو پارٹی صدارت سے ہٹانے کی فائل تیار کر لی گئی ہے. الیکشن کمیشن کچھ دیر میں باضابطہ اعلان بھی کر دے گا. چیئرمین پی ٹی آئی کی اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست اعتراضات کے ساتھ کل سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی. توشہ خانہ کیس کے فیصلے کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی سپریم کورٹ میں اپیل. رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کر کے دوبارہ دائر کی گئی. اٹک سے اڈیالہ جیل منتقلی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست دائر. 1 لاکھ کی سہولیات فراہم کرنے اور اٹک جیل میں حراست غیر قانونی قرار دینے کی استدعا. درخواست اعتراضات کے ساتھ کل سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق سماعت کریں گے. توشہ خانہ کیس کے فیصلے کے خلاف چیئرمین پی ٹی آئی کی سپریم کورٹ میں اپیل. رجسٹرار آفس کے اعتراضات دور کر کے دوبارہ دائر کر دی گئی. رجسٹرار سپریم کورٹ نے اعتراضات عائد کر کے اپیل واپس کر دی تھی. اپیل پر وکالت نامہ اور دستخط درست نہ ہونے کا اعتراض عائد کیا گیا تھا. درخواست میں توشہ خانہ کیس کے فیصلے کو کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے. درخواست میں ریاست، حکومت اور جج ہمایوں دلاور کو فریق بنایا گیا ہے. چیئرمین پی ٹی آئی سے ان کے وکلاء نے اٹک جیل میں ملاقات کی. وکیل نعیم حیدر نے وکالت نامے پر دستخط کروائے. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کا اجلاس. آرمی چیف جنرل عاصم منیر سمیت کونسل کے ممبران کی شرکت. اجلاس میں سرمایہ کاری سے متعلق پیشکش کا جائزہ لیا گیا. اجلاس میں سرمایہ کاروں کی مشکلات کے حوالے سے بھی غور کیا گیا. Recently we celebrated our decade of CPAC under Belt and Road, a very innovative and visionary vision of President Xi Jinping. Now we are entering into the second phase of CPAC, which is Green Corridor, which is innovation, which is IT corridor, which is special economic zones like Rasha-Kai, of course under the umbrella of Chinese government and the government of Pakistan. And now we will dovetail this, which includes federal government and provincial governments, and it will include our institutions, particularly the institution of Pakistan Army, led by General Syed Asim Munir, who has personally contributed in this program in a way that has no parallel in the past. قومی اسمبلی کی تحلیل میں 2 روز باقی. نگران وزیر اعظم کے لیے مشاورتی عمل تیز. ایم کیو ایم کے وفد کی وزیر اعظم سے ملاقات. کامران ٹیسوری کا نام تجویز کر دیا گیا. نون لیگ کی جانب سے سابق جج خلیل الرحمان رمدے اور سابق وزیر خزانہ حفیظ شیخ کا نام شارٹ لسٹ کیا گیا ہے. پیپلز پارٹی کی جانب سے مخدوم محمود سابق چیف جسٹس تصدق حسین جیلانی کے نام شارٹ لسٹ کرنے کے بعد راجہ ریاض وزیر اعظم سے ملیں گے. کل تک نگران وزیر اعظم کے لیے حتمی نام سامنے آنے کا امکان ہے. قومی اسمبلی کی تحلیل میں 2 روز باقی. نگران وزیر اعظم کے لیے مشاورتی عمل تیز. ایم کیو ایم کے وفد نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی. ایم کیو ایم نے نگران وزیر اعظم کے لیے گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا نام تجویز کر دیا. مسلم لیگ نون کی جانب سے نگران وزیر اعظم کے لیے سابق جج خلیل الرحمان رمدے اور سابق وزیر خزانہ حفیظ شیخ کا نام شارٹ لسٹ کیا گیا ہے. پیپلز پارٹی کی جانب سے نگران وزیر اعظم کے لیے سابق گورنر پنجاب مخدوم احمد محمود اور سابق چیف جسٹس تصدیق حسین جیلانی کے نام سامنے آئے. اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض نگران وزیر اعظم کے نام پر اپوزیشن ارکان سے آج مشاورت کریں گے. نام شارٹ لسٹ کرنے کے بعد راجہ ریاض وزیر اعظم سے ملاقات بھی کریں گے. کل تک نگران وزیر اعظم کے لیے حتمی نام سامنے آنے کا امکان ہے. وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کہتے ہیں شارٹ لسٹ ہونے والے ناموں میں اسحاق ڈار اور شاہد حقان عباسی کا نام موجود نہیں.
वकील नईम हैदर पंजोथा ने जेल में चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि चेयरमैन पीटीआई को छोटे से कमरे में रखा गया, मुकम्मल सहूलियात भी फराहम नहीं की गई। साबिक वज़ीर आज़म ने बताया कि उन्हें क्लास सी में रखा गया है। प्रेसिडेंट साहब के कमरे में उनको भी लाया गया है और वहाँ पर मुलाकात करवाई है। 1:30 बजे ये हमारी मुलाकात शुरू हुई है और तकरीबन 2:45 तक ये मुलाकात जारी रही है। खान साहब से मैंने पूछा है कि क्या पोजीशन है जब से आप अरेस्ट हुए हैं, तो किस हालत में आपको रखा गया है। उन्होंने कहा है कि मुझे सी क्लास में इन्होंने रखा हुआ है, छोटा सा कमरा है, चक्की वाले कमरे में उन्होंने रखा हुआ है मुझे। यहाँ पर ओपन वाशरूम है, उसके ऊपर वाशरूम के अंदर कोई शावर नहीं है। वहाँ पर उन्होंने ये बताया कि दिन को मक्खियाँ होती हैं और रात को कीड़े होते हैं। ऐसी हालत में उन्हें वहाँ पर रखा गया है। अटक जेल हुकाम ने चेयरमैन पीटीआई की जेल मुलाकातों का शेड्यूल तैयार कर लिया है। हुकाम के मुताबिक चेयरमैन पीटीआई को हफ्ते में 4 मरतबा 20 मिनट के लिए बात करने की इजाज़त होगी। ताहम अभी तक उन्होंने खानदान के 6 लोगों के नाम नंबर हुकाम को फराहम नहीं किए। मजीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अदनान भट्टी से। जी अदनान, बताइएगा। जी, चेयरमैन तहरीके इंसाफ को अटक जेल में कैद रखा गया है, जहां पर उनको बी क्लास फराहम कर दी गई और बी क्लास के मुताबिक ही तमाम मराहत उनको दी जा रही हैं। जेल हुकाम का कहना है कि चेयरमैन तहरीके इंसाफ को हफ्ते में 4 बार फोन पर बात करने की इजाजत होगी, लेकिन अभी तक उनसे 6 नंबर मांगे गए हैं उनके अहला खाना से अजीजो गारत के लिए, लेकिन अभी तक फराहम नहीं किए गए। जब वो 6 नंबर फराहम करेंगे तो उसकी जो है वो जांच पड़ताल की जाएगी। मुकम्मल सिक्योरिटी के बाद फिर उनकी बातचीत करवाई जाएगी। चेयरमैन तहरीके इंसाफ जो है उनको जेल मेन्यू के मुताबिक ही खाना फराहम किया जा रहा है और अभी तक वो अपने ही कपड़े इस्तेमाल कर रहे हैं। जेल हुकाम का कहना था कि वो कैदियों के कपड़े पहनेंगे या अपने कपड़े इस्तेमाल करेंगे, इसका फैसला हुकूमत करेगी, लेकिन अभी तक वो अपने कपड़े ही इस्तेमाल कर रहे हैं और अगर उनको एलर्जी महसूस होगी जेल कैदियों के लिबास से तो फिर वो अपने ही कपड़े जो है वो इस्तेमाल करेंगे। अभी तक उनका जो शेड्यूल है वो मुरतब कर। बहुत शुक्रिया अदनान भट्टी, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। पीटीआई के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर शमशान बुखारी की 9 मई के वाक़यात से मुतल्लिक मुबैना ऑडियो सामने आ गई। मुबैना ऑडियो में शमशान बुखारी ने दावा किया कि 9 मई का फैसला 2 दिन पहले कोर कमेटी के इजलास में किया गया था और इसमें सारी मनसूबाबंदी की गई थी। इसका मास्टरमाइंड चेयरमैन पीटीआई है। 3 दिन पहले एक मीटिंग रखी कोर कमेटी की। एक तो अल्लाह पाक वो बचत रखी कि जड़ा मैं उत्थे नहीं सा, दूजी की बचत रखी कि मैनू यासमीन नाल मेरा बहुत अच्छा तलक है। यासमीन राशिद नाल चाहिए ते मेरा मतलब बंदे दा चंगा तलक भी होंदा अगर लिबर्टी मार्केट। अच्छा, मेरी सच्ची गल है तबीयत ठीक ना है ते दूजा मैनू ना अंदाजा सी कि इन्ना कोई फसाद कर। दिस वाज आफ्टर सुबह हो चुका, सुबह ये फड़िया जा चुका सी और सुबह ते मैं क्या पा मैं ते उगाड़े मैं नहीं आ सकता ऐसा मेरा मैं कि मैं ते उगाड़े मैं तो बह गए उत्थे गए शफकत बड़ा समझदार आदमी शफकत इन्ना उत्थे क्या जी कि हुण असीं कोर कमांडर हाउस जाना। शफकत ने कहा ना जाओ आप पार्टी तबाह कर लांगे, ना जाओ ने कहीं साहब दा हुक्म। शफकत ने गड्डियां नूं किक मारी ते अपने घर। वज़ीर आज़म की मुआवनी खुसूसियत तारड़ कहते हैं कि 9 मई के वाक़यात सोचे समझे मंसूबे का हिस्सा थे। शमशान बुखारी कह रहे हैं कि पीटीआई कोर कमेटी के इजलास में सारी प्लानिंग की गई थी। इनका मास्टरमाइंड चेयरमैन पीटीआई है। पाकिस्तान में एहतजाज की कॉल दी गई थी और जो कॉल दी गई थी वो बजाते खुद रियासत मदीना के दावेदार मुस्लिम उम्मा के लीडर ने 2 झंडे लगा के रात को दी थी। अगर मेरे खिलाफ फैसला आ गया तो पूरे पाकिस्तान में आप निकलिएगा। 1 2 3 4 5 6 7 लोग निकले थे पूरे पाकिस्तान में। इनकलाबी थे, टक्कर के लोग थे, खून खराबा करने वाले लोग थे, निकला कोई नहीं। भाई आप तो टक्कर के लोग थे, तो ये क्या हो गया? आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट से क्यों कह रहे हैं कि फैसिलिटीज दी जाएं? कैसी फैसिलिटीज चाहते हैं? मतलब आप जेल गए हैं, ससुराल तो नहीं गए, 24 घंटे नहीं गुजरे तो आप दरखास्तें डालना शुरू। भाई थोड़ा सा सब्र हौसला करते। अहम खबर आपको देंगे, किडनी ट्रांसप्लांट का धंधा करने वाले डॉक्टर्स बेनकाब हो गए। मुल्जिमान ने 3 मुख्तलिफ शहरियों के गुर्दे निकाले। मुल्जिमान से मौके पर आज़ा की तब्दीली के मुतालिक तमाम मशीनरी और ऑपरेशन थिएटर के आलात बरामद किए गए। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं सरफराज अहमद से। सरफराज, आगाह कीजिए क्या मामला है? देखें, ये कार्रवाई जो है वो सीआईए सिविल लाइंस ने की है और इस कार्रवाई के दौरान किडनी ट्रांसप्लांट का धंधा करने वाले
ڈاکٹرز کو بے نقاب کیا گیا ہے۔ اس دھندے میں ملوث 10 سے زائد ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے، جن میں ڈاکٹرز جو ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور سی آئی اے کے مطابق دوران ریڈ ملزمان نے حال ہی میں 2 غیر ملکی اشخاص کے گردے ٹرانسپلانٹ کیے تھے، جو کہ موقع کے اوپر ہی موجود تھے، اور ان کو سروسز اسپتال جو ہے وہ منتقل کیا گیا ہے، اور ملزمان سے موقع پر اعضاء کی تبدیلی کے متعلق مشینری، آپریشن اور تھیٹر کے جو باقی آلات تھے وہ بھی برآمد ہوئے ہیں۔ تاہم جو باقی ملزمان ہیں ان کی گرفتاری کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں، اور جلد ہی ان کو بھی گرفتار کریں گے۔ بہت شکریہ سرفراز احمد۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا پیمرا ترمیمی بل واپس لینے کا اعلان۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ پیمرا کے پرانے سیاہ قانون کو ختم کرنا چاہتے تھے، اسی لیے پیمرا ترمیمی آرڈیننس لائے تھے، لیکن ترمیمی بل پر صحافی برادری کے تحفظات ہیں، اسی لیے پیمرا ترمیمی بل واپس لینے کا اعلان کرتے ہیں۔ سینیٹر فوزی ارشد کی سربراہی میں سینیٹ کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کا اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب نے پیمرا ترمیمی بل واپس لینے کا اعلان کر دیا۔ وزیر اطلاعات کا کہنا تھا کہ پیمرا کے پرانے سیاہ قانون کو ختم کرنا چاہتے تھے، اس لیے پیمرا ترمیمی آرڈیننس لائے، لیکن ترمیمی بل پر صحافی برادری کے تحفظات ہیں، اس لیے پیمرا ترمیمی بل واپس لینے کا اعلان کرتے ہیں۔ سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے اطلاعات کے بعد وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے 12 مہینے صحافیوں کے تحفظ کے لیے قانون سازی پر صرف کیے۔ پارلیمنٹ کے 2 دن رہ گئے ہیں، اس صورتحال میں بل پاس کروانا مشکل ہے۔ یہ جو بل جس شکل میں موجود ہے، یہ اتنا بڑا ری اسٹرکچرنگ آف دا میڈیا انڈسٹری تھی، آپ لوگوں کی منیمم ویج کے مسائل تھے، اور میں جیسے مجھے کہا گیا کہ یہ اعتراض نہیں اٹھائے، آپ سب نے اپنی رائے دی ہے اور اسٹینڈنگ کمیٹی اور سینٹ میں دی ہے۔ میرا مسئلہ یہ میرے پاس 2 دن ہے، اور 2 دن کے اندر یہ ریکنسیلیشن اور مشاورت اتنی کھل گئی ہے، اس کو کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ممبر کمیٹی سینیٹر کامران مائیکل کا کہنا تھا کہ پیمرا ترمیمی بل 2023 میں صحافیوں اور ورکرز کے بہبود کے لیے اقدامات منظور کرنے چاہیے۔ اجلاس میں کچھ سپورٹرز نے کھڑے ہو کر بل کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ اسیر حریت رہنما یاسین ملک کی بھارتی قید اور سزا کے خلاف ان کی اہلیہ مشال ملک اور بیٹی رضیہ سلطانہ کی کال پر مظفر آباد میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ اقوام متحدہ کے مبصر کو قرارداد بھی پیش کی گئی۔ مزید جانتے ہیں وہاں موجود اپنے نمائندے سردار نعیم سے۔ جی نعیم، بتائیے گا۔ میں اس وقت موجود ہوں ریاستی دارالحکومت مظفر آباد میں، جہاں پہ مشہور حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک اور ان کی بیٹی رضیہ سلطان کی جانب سے ایک کال دی گئی تھی، جس پہ بڑی تعداد میں ان کے ساتھ عورتیں، بچے اور مردوں کی ایک ریلی نکلی، جو ریلی شہر کے مختلف ایشو سے ہوتی ہوئی اس وقت یو این آفس پہنچی ہے، جہاں پہ رضیہ سلطان جو ہیں اور مشال ملک وہ ایک قرارداد بھی باقاعدہ یو این مبصر کو پیش کر رہے ہیں، جس میں یاسین ملک کی گرفتاری کی شدید مخالفت کی گئی، مذمت کی گئی ہے، اور عالمی دنیا سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ بھارت کو اس غیر قانونی اقدام سے باز رکھے۔ جی